बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा माटो है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात शशुम के सबक नंबर 5 किसान और मुलाजम की मश्क का बकिया हिस्सा करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि जमात के मायार के मुताबिक कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा और हदायत सुनकर सवालात के ज़ुबानी जवाब दे सकें, नसरी तहरीर में इम्तियाज़ कर सकें, उन्वान और आगाज़ की मदद से कम अज़ कम 150 अल्फाज पर मुश्तमिल कहानी लिख सकें, जुमले सादा, मुरक्कब और मुहावरात की मदद से बना सकें। प्यारे बच्चों, आज का सबक शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ सवालात पूछना चाहूँगी। मेरा पहला सवाल है आपसे, क्या चुगली खाना बहुत बुरी आदत है? जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। चुगली खाना बहुत बुरी आदत है क्योंकि इसकी वजह से आपस में नफ़रत जन्म लेती है, लड़ाई झगड़े बढ़ते हैं। मेरा अगला सवाल है, क्या किसान की बीवी चुगलखोर की बातों में ना आई? बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। किसान की बीवी चुगलखोर की बातों में आ गई थी। प्यारे बच्चों, आज हम मश्क में सरगर्मी नंबर 4 करेंगे। सरगर्मी नंबर 4 पर हमें जो सवाल दिया गया है वो कुछ इस तरह से है कि कालम अलिफ में असनाफ़े सुखन, ऐलान, खबर और कहानी दी गई है, जबकि कालम बे में नसरी तहारीर दर्ज हैं। असनाफ के मुताबिक कालम अलिफ को कालम बे से मिलाएं। प्यारे बच्चों, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कालम अलिफ में खबर, कहानी और ऐलान ये असनाफ़े सुखन है। असनाफ़े सुखन का मतलब होता है बोलने का अंदाज़, किस अंदाज में गुफ्तगू की जा रही है, खबर दी जा रही है, ऐलान किया जा रहा है या कहानी सुनाई जा रही है। तो कालम अलिफ में असनाफ़े सुखन दिए गए हैं, जबकि कालम बे में आप देख सकते हैं हमारे सामने एक एक जुमला तहरीर है, ये नसरी तहरीर हैं। इनमें हमने कालम अलिफ की असनाफ़े सुखन को कालम बे के जुमलों में दी गई, कालम बे में दिए गए जुमलों के साथ मिलाना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कालम अलिफ में है खबर, उसके बाद है कहानी, उसके बाद है ऐलान। कालम बे में सबसे पहले है एक दफ़ा का जिक्र है कि किसी जंगल में एक शेर रहता था। अब कहानी, अब आपने देखा कि कहानी शुरू करने का अंदाज़ क्या होता है कि एक दफ़ा का जिक्र है, किसी ज़माने की बात है, पिछले ज़माने की बात है। तो यहाँ पर जुमला किस तरह से शुरू हो रहा है? एक दफ़ा का जिक्र है, तो इसका मतलब है कि ये कहानी का पहला जुमला है। तो इसको हम किसके साथ मिलाएंगे? कहानी के साथ। दूसरा जुमला है, आज टाउन की ग्राउंड में क्रिकेट टूर्नामेंट हो रहा है, एंट्री फ्री है। जैसा कि जुमले से जाहिर है कि ऐलान किया जा रहा है कि आज टूर्नामेंट है जहां पर एंट्री फ्री है, तो इसका मतलब है कि दूसरा जुमला ऐलान है। तो इसको हम मिला देंगे कालम अलिफ में दिए गए लफ्ज़ ऐलान के साथ। आखिरी जुमला है हमारे पास, आज नए वज़ीर आज़म हल्फ उठाएंगे। तो ख़बर दी जा रही है, इसका मतलब है कि इस जुमले को हम कालम अलिफ में दिए गए खबर के साथ मिला देंगे। प्यारे बच्चों, आइए अगली सरगर्मी शुरू करते हैं। दर्ज झेल अल्फाज व तराकीब को अपने जुमलों में इस्तेमाल करें। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये बहुत ही अच्छी सरगर्मी होती है। जितनी ज़्यादा आप जुमले बनाने की मशक करेंगे उतना ही ज़्यादा आपके कलम में रवानी आएगी। आपके लिए मजमून लिखना, कहानी लिखना, खुलासा लिखना या तशरीहात करना आसान हो जाएगा। तो आइए देखते हैं आज हम जुमले कैसे बनाते हैं। हमारे पास जो सबसे पहला लफ्ज़ दिया गया है वो है शर्त। शर्त का जुमला बनाएंगे, किसान ने चुगलखोर की शर्त मानकर बड़ी गलती की। दूसरा लफ्ज़ है हमारे पास लाल पीला होना। ये एक मुहावरा है। लाल पीला होना का मतलब होता है बहुत गुस्से में आना। तो आइए देखते हैं इसका जुमला हम कैसे बनाएंगे। इस तरह छोटी छोटी बातों पर लाल पीला होना ठीक नहीं, ज़रा हौसले से काम लो। यकजुबां होना अगला लफ्ज़ है हमारे पास। एक साथ
ایک زبان ہو کر بولنا، ایک ساتھ بولنا۔ تمام سپاہیوں نے یک زباں ہو کر نعرہ تکبیر بلند کیا اور چوٹی پر حملہ کر دیا۔ اگلا لفظ ہے ہمارے پاس دال میں کالا ہونا۔ یہ بھی ایک محاورہ ہے، کچھ غلط ہونا اس کا مطلب ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اس کا جملہ کیسے بنائیں گے۔ تمہارا میری کسی بات کا جواب نہ دینا ظاہر کرتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ پیارے بچوں، آخری لفظ ہے ہمارے پاس کارستانی۔ کارستانی کا مطلب ہوتا ہے حرکت۔ اس کا جملہ کیسے بنائیں گے ہم؟ اس کا جملہ ہے کسان اور اس کی بیوی کے بھائیوں میں جھگڑے کی وجہ چغل خور کی کارستانی تھی۔ جی تو پیارے بچوں، ہماری اگلی سرگرمی ہے سنیں اور بولیں۔ ہمارے پاس ایک پیراگراف دیا گیا ہے، ہم نے اس پیراگراف کو غور سے سننا ہے اور پھر اس کے آخر میں دیے گئے سوالوں کے جوابات دینے ہیں۔ تو آئیے سب سے پہلے ہم یہ پیراگراف پڑھتے ہیں۔ سوال ہے ہمارے پاس، درج ذیل واقعہ غور سے سنیں اور سوالات کے زبانی جواب دیں۔ اب میں آپ کے سامنے یہ واقعہ پڑھوں گی، غور سے آپ سنیں گے۔ بلخ کا بادشاہ ایک روز شکار کے لیے محل سے نکل کر جنگل کی طرف گیا۔ اس کی منظور نظر کنیز اس کی خوابگاہ میں صفائی کرنے کی غرض سے آئی۔ اسے معلوم تھا کہ بادشاہ کو واپسی میں کچھ دیر لگے گی۔ اس نے سوچا کیوں نہ ذرا بادشاہ کے نرم نرم بستر پر لیٹ کر دیکھوں۔ لیٹتے ہی اس کی آنکھ لگ گئی اور وہ 1 گھنٹے تک پڑی سوتی رہی۔ اتنے میں بادشاہ واپس آ گیا۔ کنیز کو اپنے بستر پر پڑے سوتے دیکھا تو سخت غضبناک ہوا اور اسے 50 کوڑے مارنے کا حکم دے دیا۔ کنیز نے گڑ گڑا کر معافی مانگی مگر بادشاہ نہ مانا اور سزا پر عمل ہو گیا۔ کوڑے کھا کر کنیز کو بادشاہ کے سامنے دوبارہ پیش کیا گیا تو اس سے پوچھا کیا تم اپنے کیے پر پشیمان ہو؟ کنیز نے سر جھکا کر جواب دیا، حضور میں بہت نادم ہوں، پر مجھے آپ پر افسوس ہو رہا ہے۔ مجھے 1 گھنٹہ اس نرم بستر پر سونے کی وجہ سے 50 کوڑے کھانے پڑے، مگر آپ تو کب سے اس پر سو رہے ہیں، نہ جانے آخرت میں آپ کو اس کی کیا سزا ملے۔ یہ سن کر بادشاہ کا رنگ فک ہو گیا۔ اس نے لڑکی کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا اور گوشۂ تنہائی میں چلا گیا۔ یہ وہ بادشاہ تھا جسے آج ہم ابراہیم بن ادھم کے نام سے جانتے ہیں، جو عظیم صوفی بزرگ ہو گزرے ہیں۔ تو پیارے بچوں، ہمارے پاس سوالات ہیں۔ ہمارا پہلا سوال ہے، کنیز بادشاہ کی خوابگاہ میں کیوں داخل ہوئی؟ جواب ہے، کنیز بادشاہ کی خوابگاہ میں صفائی کرنے کی غرض سے آئی تھی۔ ہمارا دوسرا سوال ہے، بادشاہ اس وقت کہاں تھا جب کنیز اس کے بستر پر جا لیٹی؟ جواب ہے، بادشاہ اس وقت شکار کے لیے محل سے نکل کر جنگل کی طرف گیا تھا۔ تیسرا سوال ہے، بادشاہ کا رنگ کیوں زرد ہو گیا تھا؟ جواب ہے، جب کنیز نے کہا کہ اسے 1 گھنٹہ بستر پر سونے کی وجہ سے 50 کوڑے کھانے پڑے، جبکہ بادشاہ تو نہ جانے کب سے اس پر سو رہے ہیں، نہ جانے ان کو آخرت میں کیا سزا ملے گی، یہ سن کر بادشاہ کا رنگ زرد ہو گیا۔ کنیز کے کہے گئے جملے کا کیا مطلب تھا؟ جواب ہے، کنیز کا مطلب تھا کہ عیش و عشرت میں پڑنے پر اگر دنیا والے اس قدر سخت سزا دیتے ہیں تو پوری زندگی کا آخرت میں حساب کتنا سخت ہوگا۔ آخری سوال ہے، ابراہیم بن ادھم صوفی بزرگ کیسے بنے؟ جواب ہے، آپ گوشۂ تنہائی میں چلے گئے اور پوری زندگی عبادت الہی کے لیے وقف کر دی۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے تعلم کو، اپنے فہم کو پختہ کرنے کے لیے سبق کی بلند خوانی ایک مرتبہ پھر کرنی ہے آپ نے، تاکہ اس کا خلاصہ لکھنے میں آپ کو آسانی ہو جائے، کہانی بیان کرنے میں آپ کو آسانی ہو جائے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔